नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। इस आम ख्याल के खिलाफ बरखिलाफ के हुकूमत ने नहीं बल्कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने नोटों की मनसूखी का फैसला किया है। वो हुकूमत ही थी जिसने 7 नवंबर को 500 और 1000 रुपए के नोटों की मनसूखी का आरबीआई को मशवरा दिया था, जिसके दूसरे ही दिन इस मरकजी बैंक ने नोटबंदी की सिफारिश की थी। कांग्रेस के लीडर एम वीरप्पा मोइली ने की ज़ेर क़यादत पार्लियामेंट की महकमे से मुतालिक कमेटी बराए फाइनेंस को 7 सफ़ात पर मुश्तमिल अपने नोट में आरबीआई ने कहा है कि हुकूमत ने 7 नवंबर 2016 को आरबीआई को मशवरा दिया था कि जाली नोटों, दहशतगर्दी को फंड्स की फराहमी और कालाधन जैसे 3 मसाइल से निपटने के लिए रिजर्व बैंक का मरकजी बोर्ड 500 और 1000 रुपए के नोटों की मनसूखी पर गौर कर सकता है। हुकूमत के मशवरे पर गौर के लिए आरबीआई के मरकजी बोर्ड का इजलास दूसरे ही दिन मुनक़िद हुआ और गौर व बहस के बाद मरकजी हुकूमत को ये सिफारिश करने का फैसला किया गया कि 500 और 1000 रुपए के करेंसी नोटों की चंद ही घंटों बाद 8 नवंबर को वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की सदारत में काबीना का इजलास मुनक़िद हुआ और 500 और 1000 रुपए के नोटों का चलन बंद कर दिया गया। बादशाह चंद वज़रा ने दावा किया था कि हुकूमत ने सिर्फ आरबीआई की सिफारिश पर अमल की है। इस पार्लिमानी कमेटी के नाम अपने नोट में आरबीआई ने मजीद कहा कि जाली नोटों के मसले से निपटने के लिए बेहतर सिक्योरिटी निज़ाम के साथ भारी कदर के नोटों की नई सीरीज़ मुतारिफ करने के लिए गुज़िश्ता चंद साल से काम जारी था। इसके साथ ही हुकूमत ने काले धन और दहशतगर्दी जैसे मसाइल से निपटने का फैसला किया। आरबीआई ने कहा इंटेलिजेंस और इन्फोर्समेंट इदारों की ये रिपोर्ट्स थी कि भारी कदर के नोट से काला धन के ज़ख़ीरे के लिए आसानी थी और इन नोटों को दहशतगर्दी के लिए फंड्स की फराहमी के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। नोट में मजीद कहा गया है कि हुकूमत और आरबीआई ने यह महसूस किया था कि नोटों की नई सीरीज़ की इजराई के ज़रिए इन तीनों मसाइल से निपटने में मदद मिल सकती है। 2 साला मुतहरिक गुजरात आलमी चोटी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि हुकूमत माशी इस्लाहात के तसलसल की सख्ती से पाबंदी करेगी। सियासत और माशियत के पैमाने तब्दील करते हुए बदउनवानी से पाक निज़ाम हुकूमत फराहम किया जाएगा और हिंदुस्तान को कारोबार के लिए आसान तरीन मुल्क बनाया जाएगा। उन्होंने गांधी नगर को मशरिक़ का डाउस करार देते हुए कहा कि इस मुल्क को 500 CEOs और आलमी कायदीन की चोटी कॉन्फ्रेंस का मेज़बान बनने का एजाज़ हासिल है। उन्होंने कहा कि माहौल, कारोबार, दोस्त बनाना और सरमायाकारी की तरगीब देना हमारी अव्वलीन तरजीह है। उन्होंने कहा कि इनके 2.5 साल दौरे हुकूमत में हिंदुस्तान में 13 करोड़ अमेरिकी डॉलर मालियती बाज़ गैर मुल्की सरमायाकारी हो चुकी है। उन्होंने कहा कि कारोबार में आसानियाँ पैदा करने पर इनकी हुकूमत सबसे ज़्यादा जोर दे रही है। वज़ीर आला आंध्र प्रदेश चंद्रबाबू नायडू ने रियासत में ISIS की जानिब से सरगर्मियों को वुसअत दिए जाने से मुतालिक जो बयान दिया है, इसने रियासत में पुलिस अहदेदारों को हक्का बक्का कर दिया है। आला पुलिस अहदेदारों ने आज चीफ मिनिस्टर के इस बयान पर उलझन जाहिर की और वो इस ख्याल को मुस्तरद भी करते हैं। इनका कहना है कि आंध्र प्रदेश में अब तक भी ISIS की सरगर्मियों की कोई इत्तला नहीं है। NIA के ज़राए ने भी वाज़ेह किया है कि उन्होंने आंध्र प्रदेश में इस ग्रुप के किसी रुकन की मौजूदगी या किसी सरगर्मी के ताल्लुक से नहीं सुना है। ज़राए का कहना है कि हैदराबाद में जो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना का मुश्तरका दारुल हुकूमत है, इस ग्रुप के 1-2 हमदर्द हो सकते हैं, लेकिन आंध्र प्रदेश में इनका कोई वजूद नहीं है। चंद्रबाबू नायडू ने कल NDRF की 10वीं बटालियन के हेडक्वार्टर्स का संग बुनियाद रखने की तकरीब में मरकजी वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह से कहा था कि आंध्र प्रदेश में ISIS की सरगर्मियों को धीरे धीरे वुसअत दी जा रही है। अगर मरकजी हुकूमत की जानिब से रैपिड एक्शन फोर्स के दस्ते रियासत को अलॉट किए जाते हैं तो इससे ISIS पर काबू पाने में बहुत मदद मिल सकती है। आंध्र प्रदेश के एक एडिशनल डायरेक्टर जनरल पुलिस रैंक के अहदेदार ने वाज़ेह किया कि आंध्र प्रदेश में अब तक ISIS की सरगर्मियों की कोई इत्तला नहीं है। जो कुछ चीफ मिनिस्टर ने कहा है वो हो सकता है कि इनका महज अंदेशा हो। एडिशनल DGP ने कहा कि चीफ मिनिस्टर ने किसी क्लर्क का तैयार करदा नोट पढ़ा था, इसीलिए उन्होंने ISIS और इसके खिलाफ रैपिड एक्शन फोर्स के इस्तेमाल की बात कही थी। ये क्लर्क की गलती हो सकती है। RAF दरअसल CRPF की इंसदाद फसाद यूनिट है, लेकिन चीफ मिनिस्टर चाहते हैं कि इसे रियासत में ISIS ग्रुप के खिलाफ कार्रवाई के लिए अलॉट किया जाए। चंद्रानगुट्टा हमला केस में जेल में शिनाख्ती परेड कराने वाले मजिस्ट्रेट ने फिर एक मरतबा अदालत में अपना बयान कलमबंद करवाया, जिस पर वकील दिफा एडवोकेट जी गुरुमूर्ति ने जराह किया। जिला नलगुंडा आबकारी के खुसूसी मजिस्ट्रेट वी सत्यानारायण ने आज 7वें एडिशनल मेट्रोपॉलिटन सेशन जज के इजलास पर हाजिर होकर अपना बयान कलमबंद करवाया। बाद वकील दिफा ने उन पर जराह करते हुए कई सवाल किए। गवाह ने यह बताया कि उन्हें CCS पुलिस की जानिब से जेल में शिनाख्ती परेड करवाने के लिए 3 दरख्वास्तें मौसूल हुई थी, जिसके नतीजे में उन्होंने 4 जून साल 2011 को चिल्लापल्ली सेंट्रल जेल में 5 मुलजिमीन की शिनाख्ती परेड करवाई थी।
جرح کے دوران گواہ مجسٹریٹ نے بتایا کہ 3 شناختی پریڈ کروائے گئے، جس میں ایک میں بھی انہوں نے ملزمین کا حلیے کا تذکرہ نہیں کیا۔ وکیل دفاع نے سوال کیا کہ کیا عمر، قد، رنگ، جسامت ایک شخص کے حلیے کے تحت آتے ہیں؟ گواہ نے بتایا کہ مخصوص شخص کے حلیے میں مذکورہ باتیں شامل نہیں ہیں۔ انہوں نے اس بات کی تصدیق کی کہ شناختی پریڈ کی کارروائی کے دوران انہوں نے شناختی نشان تل کی موجودگی کا تذکرہ نہیں کیا۔ مجسٹریٹ وی ستیہ نارائنا نے عدالت کو بتایا کہ شناختی پریڈ کی کارروائی کے دوران کسی بھی گواہ نے ملزمین سے روابط یا اس کے شناختی نشانوں سے متعلق تفصیلات نہیں بتائی۔ وکیل دفاع کے اس دعوے کو گواہ نے غلط قرار دیا کہ وہ شناختی پریڈ کی کارروائی کے لیے قانون کے مطابق کارروائی نہیں کی۔ جج نے گواہ کے بیان اور جرح مکمل ہونے پر سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دیا۔ ایک 31 سالہ پاکستانی شہری کو ورنگل سینٹرل جیل سے رہا کیا جانے والا ہے، جو 7.5 سال سے قید میں تھا۔ اسے شہر میں 30 اپریل 2009 کو ایک سائبر کیفے سے گرفتار کیا گیا تھا، کیونکہ اس نے دفاعی تنصیبات کی تصاویر لی تھی۔ محمد ارشد محمود رحیم یار خان ضلع کا ساکن ہے اور اسے 14 سال جیل کی سزا ہوئی تھی۔ اسے 16 اگست 2016 کو رہا کیا گیا تھا، جب اس کی سزا معاف کر دی گئی تھی۔ تاہم حکومت نے حکام کو اسے اس وقت تک جیل میں رکھنے کی ہدایت دی تھی جب تک اس کے پاکستان واپس پہنچنے کی ضروری کارروائی مکمل نہیں ہو جاتی۔ وزارت داخلہ اس طرح کے قیدیوں کے امور کا جائزہ لے رہی ہے۔ ڈائریکٹر جنرل محابس وی کے سنگھ نے کہا کہ وزارت داخلہ سے جیلوں میں موجود پاکستانی قیدیوں سے متعلق مکتوب موصول ہوا ہے۔ ہم محمد ارشد محمود سے متعلق اطلاع پر مبنی جواب دے رہے ہیں۔ حالت نشے میں گاڑی چلاتے ہوئے بنجارہ ہلز علاقے میں ہنگامہ آرائی کرنے والی ایک بیچلر آف بزنس ایڈمنسٹریشن طالبہ کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ بتایا جاتا ہے کہ 21 سالہ پرتیشیا اپنے دوست کے مکان میں پارٹی میں مے نوشی کے بعد اپنی ایک سہیلی کے ہمراہ مکان لوٹ رہی تھی کہ ایل وی پرساد آئی ہاسپٹل کے قریب اس نے ایک ٹریولز کی گاڑی کو ٹکر دے دی اور وہاں سے بچ نکلنے کے لیے اس نے دیگر 3 گاڑیوں کو شدید نقصان پہنچایا۔ مقامی عوام کی جانب سے شکایت کرنے پر بنجارہ ہلز پولیس کی ٹیم وہاں پہنچ گئی اور لڑکی کو حراست میں لے لیا۔ اس کا معائنہ کروایا، جس میں وہ حالت نشے میں گاڑی چلانے کی قصوروار پائی گئی۔ پولیس بنجارہ ہلز نے لڑکی کے خلاف تعزیرات ہند کی دفعہ 279 اور موٹر وہیکلز ایکٹ کی دفعہ 188 کے تحت ایک مقدمہ درج کر لیا اور بعد ازاں اسے گرفتار کرتے ہوئے شخصی ضمانت پر رہا کر دیا۔ لنگر ہاؤس پولیس نے ایک عادی سارق کو گرفتار کرتے ہوئے اس کے قبضے سے 4 لاکھ مالیاتی مصروفات طلائی زیورات برآمد کر لیا۔ انسپکٹر لنگر ہاؤس ایم اے جاوید نے بتایا کہ 25 سالہ عادی سارق کے کرشنا ساکن پرشانت نگر لنگر ہاؤس نے جاریہ سال 7 جنوری کو کمار نائک کی موٹر سائیکل کا سرقہ کر لیا تھا اور اس سلسلے میں لنگر ہاؤس پولیس نے ایک مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کیا تھا۔ صبح 11 بجے پیٹرولنگ پارٹی نے کرشنا کو مشتبہ حالت میں مسروقہ موٹر سائیکل پر گزرنے کے دوران اسے حراست میں لے لیا اور تفتیش پر اس نے سرقے کی کئی وارداتوں میں ملوث ہونے کا انکشاف کیا۔ کی وارداتوں میں ملوث ایک باورچی اور اس کی بیوی کو گولکنڈہ پولیس نے گرفتار کر لیا اور اس کے قبضے سے مسروقہ مال برآمد کر لیا۔ انسپکٹر گولکنڈہ سید فیاض نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ 30 سالہ بی پربھاکر ساکن ضیاء باغ آصف نگر اپنی بیوی 24 سالہ بی شراوانی کی مدد سے حیدرآباد و سائبر آباد کے مختلف علاقوں میں سرقے کی سنگین وارداتیں انجام دی تھی۔ انہوں نے بتایا کہ پربھاکر اور شروانی کی شادی 2013 میں ہوئی تھی اور پربھاکر جو پیشے سے باورچی ہے گاندھی ہاسپٹل کی قدیم عمارت کے قریب چلائے جا رہے ڈھابے میں ملازمت کیا کرتا تھا، لیکن 2016 میں ڈھابے کو منہدم کیے جانے کے بعد وہ بے روزگار ہو گیا۔ آسانی سے روپے کمانے کی غرض سے پربھاکر نے میڈی پلی علاقے میں 5 سرقے کی وارداتیں انجام دی، جس کے نتیجے میں پولیس نے اسے گرفتار کیا تھا۔ جیل سے رہا ہونے کے بعد وہ دوبارہ سرگرم ہو گیا اور جاریہ سال جنوری میں میاں بیوی نے ملکاجگیری علاقے میں ایک مکان میں خفل شکنی کے ذریعے مکان میں داخل ہو کر لیپ ٹاپ اور دیگر قیمتی اشیاء کا سرقہ کیا کرتا تھا۔ گولکنڈہ پولیس نے انہیں آج گرفتار کر لیا اور تحقیقات کے دوران یہ معلوم ہوا کہ دسمبر 2016 میں پربھاکر اور شروانی نے شیخ پیٹ علاقے میں مکان میں سرقے کی واردات میں ملوث ہوتے ہوئے طلائی زیورات، LED ٹی وی، کیمرہ، موبائل فون وغیرہ جن کی مالیت 4 لاکھ ہے اس کا سرقہ کیا تھا اور مسروقہ مال کو جگدیش مارکیٹ میں فروخت کر دیا تھا۔ گولکنڈہ پولیس نے گرفتار سارقین کے قبضے سے 12.5 تولے طلائی زیورات، الیکٹرانک اشیاء اور ایک مسروقہ موٹر سائیکل بھی برآمد کر لی۔ گرفتار سارقین کے جوڑے کو عدالت میں پیش کر کے جیل بھیج دیا گیا۔ ہندوستان کے سابق کپتان محمد اظہر الدین نے آج حیدرآباد کرکٹ ایسوسی ایشن کے صدر کے عہدے کے لیے اپنی نامزدگی داخل کی۔ یہ عہدہ لودھا کمیٹی کی اصلاحات پر سپریم کورٹ کے فیصلے اور ارشد ایوب کے استعفے کے بعد مخلوع ہوا۔ اظہر الدین ہندوستان کے لیے سب سے طویل عرصے تک قیادت کرنے والے کھلاڑی رہے۔ انہوں نے لگاتار 3 ورلڈ کپ 1992، 1996 اور 1999 میں قیادت کی۔ میچ فکسنگ الزامات میں ان کے مبینہ ملوث ہونے پر BCCI کی جانب سے تاحیات پابندی عائد کر دی گئی۔ اپنے کاغذات نامزدگی داخل کرنے کے بعد اظہر الدین نے کہا کہ حیدرآباد کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ کرکٹ پر توجہ نہیں تھی۔
मेरा बुनियादी मकसद हैदराबादी क्रिकेट को बुलंदी पर देखना है। मैं क्रिकेट के लिए वाकई अच्छा करना चाहता हूँ। इनफरादी तौर पर किसी की ख्वाहिश पर HCA को नहीं चलाया जा सकता। मैं ज़िलाई सतह पर क्रिकेट को फ़रोग़ देना चाहता हूँ क्योंकि ज़्यादातर सख्त जान खिलाड़ी अजला से होते हैं। हमने कई बड़े खिलाड़ियों को पेश किया है, लेकिन अब हिंदुस्तानी टीम में ऐसे खिलाड़ी नहीं हैं। मेरी तवज्जो खेल के लिए सख्त मेहनत पर मरकूज रहेगी। अजहरुद्दीन ने कानूनी लड़ाई के बाद आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट से 2011 में अपने हक़ में फ़ैसला हासिल किया, लेकिन BCCI ने बाज़ाब्ता तौर पर इन पर से पाबंदी बर्खास्त नहीं की। इन्हें अभी तक वजीफ़ा नहीं मिला जो साबिक़ खिलाड़ियों को मिलता है। सेक्रेटरी हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन जॉन मनोज ने खबर रसां इदारे से कहा कि मुझे पता चला है कि अजहरुद्दीन अपने हामियों के साथ HCA इंतखाबात के लिए अपना पर्चा नामजदगी दाखिल करने के लिए आए। इनके पास तहत की अदालत का फैसला था जिसके तहत इन्हें इंतखाबात में हिस्सा लेने की इजाज़त मिली। आमतौर पर HCA के इंतखाबात मई के आखिरी में इतवार को मुनक्किद होते हैं, लेकिन अजहर ने अदालत से हुक्म हासिल किया है कि जिसके बाद अब इंतखाबात 17 जनवरी को होंगे।